पहन के मैं लोगों के सामने ज़्यादा प्यारी हो गई हूँ. और प्यारी कैसे हो गई हूँ? क्योंकि मैं ज़्यादा इज्जतदार हो गई हूँ. लाइक वो इज्जत होता है, ये लिबास असली इज्जत मांगती है. कोई मुझे देखे इस तरह तो वो मुझे इज्जत के साथ देखते हैं कि हाँ सही, हाँ कोई इज्जत से आपको अप्रोच करते हैं. अगर बाकी लिबरल्स पहनूँ तो मुझे शायद वही इज्जत ना मिले. मुझे ऐसे ही लग रहा है. जीन्स से या ज़्यादा लिबरल बनने से कुछ नहीं होगा, कुछ भी नहीं होगा. पता है क्या है, जो अल्लाह ने औरत को सबसे बड़ी बात दिया है वो इज्जत दिया है. इज्जत और इज्जत कैसे मिल रहा है? अगर वो लड़की सही लिबास में पहने, सही बात करे, तभी उसको इज्जत मिल रहा है ना. मैं बहुत इम्प्रेस हो गई थी यहाँ की जो औरतें, जिस तरह उनको सिखाए जाते हैं कि आप सही कपड़े पहने, सही बात करें. बहुत इम्प्रेस हो गई. देखिए मैंने जब इस्लाम कबूल किया तो मैंने इसलिए कबूल किया क्योंकि मैंने पाकिस्तानी लड़कियाँ को उनकी लिबास देख के ही कबूल किया. मैं सबसे पहले रोमानिया से यूके गई थी और यूके में बहुत ज़्यादा माशाल्लाह बहुत ज़्यादा औरतें हैं जो कि हिजाब पहनते, बुर्का पहनते. तो उनको देखे मैंने उनको अप्रोच किया. मैंने सवाल किया कि सिस्टर बहन आप ये कपड़े क्यों पहनते हैं? क्योंकि मैं पहली दफ़ा जब यूके गई थी उस टाइम में इतनी ज़्यादा मुसलमान लड़कियां को देखा ऐसे करते, मतलब रास्ते में जा रहे थे. तो इन्होंने यही कहा कि हम तो अपने नबी के लिए, प्रॉफेट मोहम्मद पीस बी अपॉन हिम, उनके लिए कि वो हमारे साथ खुश रहे. तो जाहिर सी बात है पूरे उम्र मैंने यूरोप में गुजारी, वहाँ पे पैदा हुई, वहाँ पे बड़ी हो गई. तो मुझे बहुत अजीब सा लगा कि ऐसे भी औरतें होती हैं जिसके लिए नबी के अलावा कुछ और नहीं है, मतलब बस, और वो खुश थे. क्योंकि हमें यूरोप में बता दिया गया कि ये जो मुसलमान लड़कियां हैं ना वो तो उनको ज़बरदस्ती किया जा रखे है. मगर अल्लाह के ऐसा नहीं, इन्होंने खुद बोला हुआ है कि नहीं हम तो खुश है, ये हमारा अपना चॉइस है. तो इस चीज़ से मैं बहुत इम्प्रेस हो गई है. और मैंने उनके कहा कि मुझे भी सिखाए, मुझे भी दिखाए. तो उसके बाद जब मैंने ये सुना है कि पाकिस्तान में इस तरह की औरतें भी होते हैं जो कि जीन्स पहनना चाहते हैं या यूरोपियन लिबरल बनना चाहते हैं. मुझे बहुत दुख हुआ है क्योंकि मैंने सोचे मैं तो उनकी लिबास देखे, पाकिस्तानी लड़की की लिबास देखे पाकिस्तान से प्यार हो गया. मैं ये कहना चाहूँगी कि मैं यूरोपियन हूँ. मैंने पूरी ज़िंदगी ये जीन्स वगैरह पहनी हुई है, शर्ट्स वगैरह पहनी हुई है. मेरे नसीब अल्लाह की तरफ से यही था कि मुझे वो वाला दिखाए कि मैं ये वाला दिख सकूं, मतलब वो वाला ज़िंदगी और ये वाला ज़िंदगी भी देखूं. तो मुझे वो जीन्स यूरोपियन ज़िंदगी वो मुझे नहीं चाहिए, वो सही नहीं है. वो इसमें इज्जत है. जी ऐसा कभी नहीं लगा कि यहाँ पे औरत को हकूक़ नहीं मिल रहे, इज़्ज़त नहीं मिल रहा है, बल्कि उल्टा मुझे लगा कि यहाँ पे औरत को सबसे ज़्यादा इज़्ज़त दिया जाते हैं. जैसे हम अभी होटल में रहे तो यहाँ पे की जो स्टाफ है ना वो रूम तक दिन नहीं आते ना औरत, क्योंकि औरत है वो मर्द से पूछते हैं कि क्या हम अंदर आ सकते हैं. देखिए ये होता है इज़्ज़त. छोटे चीज़ हम नोटिस करते हैं और हम देखते हैं कि आखिर यहाँ पे पाकिस्तान में औरत को इज़्ज़त दिया जाते बहुत ज़्यादा. फिर मुझे खुद समझ नहीं आ रहा कि उनको क्या चाहिए. कसम से मैं बहुत अपसेट हो गई है. मैं बहुत अपसेट, बहुत परेशान हो गई है. मैंने ये वाला चूज़ किया क्योंकि मुझे लगा कि अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आपका मेज़बान हुसनैन. आप देख रहे हैं नया पाकिस्तान. नाज़रीन इस वक्त मेरे साथ मौजूद हैं एलिना जो रोमानिया से पाकिस्तान आई है. इनसे बात करते हैं, इनसे पूछते हैं. अस्सलाम वालेकुम. वालेकुम अस्सलाम. मैं खुद बहुत कंफ्यूज हो गई थी कि आखिर ये औरतें चाहते क्या है. क्योंकि अगर देखा जाता है तो मेरी जिस्म, मतलब कि वो यही चाहते कि कपड़े कोई और पहना है. मतलब ऐसा तो नहीं लग रहा है कि वो औरतों की हकूक़ के लिए लड़ रहे हैं या औरत की आज़ादी के लिए लड़ रहे हैं. इस नारे से तो यही पता चलता है कि वो तो शायद थोड़ा अपना स्टाइल, मतलब अलग कपड़े पहनना चाहते हैं जैसे यूरोपियन कपड़े होते हैं. वो शायद यही चाहते कि ज़्यादा लिबरल हो जाए. हाँ, तो मैंने तो बहुत रिसर्च किया. मैंने काफ़ी लोगों से सवाल किया कि आखिर ये औरत मार्च होता क्या है. तो कुछ लोगों ने यही बोला कि वो तो औरत की आज़ादी के लिए लड़ रहे. तो मैंने सवाल किया कि ठीक है, मगर आज़ादी होता क्या है. मतलब किस तरह की आज़ादी चाहिए. अगर उनको चाहिए कि जीन्स कपड़े पहने या इस तरह, तो
مجھ سے پوچھے کیا یہ صحیح بات ہے, کیا اس طرح ہونا چاہیے. دیکھیے میں نے جب اسلام قبول کیا تو میں نے اس لیے قبول کیا کیونکہ میں نے پاکستانی لڑکیاں کو ان کی لباس دیکھ کے ہی قبول کیا. میں سب سے پہلے رومینیا سے یو کے گئی تھی, اور یو کے میں بہت زیادہ ماشاء اللہ بہت زیادہ عورتیں ہیں جو کہ حجاب پہنتے, برقع پہنتے. تو ان کو دیکھے میں نے ان کو اپروچ کیا. میں نے سوال کیا کہ سسٹر بہن آپ یہ کپڑے کیوں پہنتے ہیں, کیونکہ میں پہلی دفعہ جب یو کے گئی تھی اس ٹائم میں اتنی زیادہ مسلمان لڑکیاں کو دیکھا ایسے کرتے, مطلب راستے میں جا رہے تھے. تو انہوں نے یہی کہا کہ ہم تو اپنے نبی کے لیے, پروفیٹ محمد پیس بی اپون ہم, ان کے لیے کہ وہ ہمارے ساتھ خوش رہے. تو ظاہر سی بات ہے پورے عمر میں نے یوروپ میں گزاری, وہاں پہ پیدا ہوئی, وہاں پہ بڑی ہو گئی. تو مجھے بہت عجیب سے لگا کہ ایسے بھی عورتیں ہوتی ہیں جس کے لیے نبی کے علاوہ کچھ اور نہیں ہے, مطلب بس, اور وہ خوش تھے. کیونکہ ہمیں یوروپ میں بتا دیا گیا کہ یہ جو مسلمان لڑکیاں ہیں نا وہ تو ان کو زبردستی کیا جا رکھے, مگر اللہ کے ایسا نہیں. انہوں نے خود بولا ہوا ہے کہ نہیں, ہم تو خوش ہیں, یہ ہمارا اپنا چوائس ہے. تو اس چیز سے میں بہت امپریس ہو گئی ہے, اور میں نے ان کے کہا کہ مجھے بھی سکھائے, مجھے بھی دکھائے. تو اس کے بعد جب میں نے یہ سنا ہے کہ پاکستان میں اس طرح کی عورتیں بھی ہوتے ہیں جو کہ جینس پہننا چاہتے یا یوروپین لبرل بننا چاہتے. مجھے بہت دکھ ہوا ہے کیونکہ میں نے سوچے میں تو ان کی لباس دیکھے, پاکستانی لڑکی کی لباس دیکھے پاکستان سے پیار ہو گیا, اور پھر اگر یہ آ گیا یہ چیز عورت آزادی مارچ, بہت دکھ ہوا. اس لیے میں نے خود سوچا کہ میں انہیں سمجھاتی ہوں جینس سے یا زیادہ لبرل بننے سے کچھ نہیں ہوگا, کچھ بھی نہیں ہوگا. پتہ کیا ہے, جو اللہ نے عورت کو سب سے بڑی بات دیا ہے وہ عزت دیا ہے. عزت, اور عزت کیسے مل رہا ہے, اگر وہ لڑکی صحیح لباس میں پہنے, صحیح بات کرے, تبھی اس کو عزت مل رہا ہے نا. میں بہت امپریس ہو گئی تھی یہاں کی جو عورتیں, جس طرح ان کو سکھائے جاتے کہ آپ صحیح کپڑے پہنے, صحیح بات کرے. بہت امپریس ہو گئی تھی. ہاں, میری بات غور سے سنیں. سب سے زیادہ یہ جو لڑکیاں کہتے نا کہ میری جس سے میری مرضی, ان کے لیے یہ پیغام ہے. جب اللہ نے آپ کو اتنا اونچا لطفہ دیا ہے کہ آپ عورت کو, مطلب عورت تو سب سے مرد کے آگے سب سے پیاری ہے, وہ سب سے عزتدار ہے, تو وہ مرد ہی کیوں بننا چاہتے ہیں, مرد کی طرح, مرد کے برابر کیوں ہونا چاہتے ہیں. مطلب اللہ نے آپ کو اتنا اونچا لطفہ دیا ہے, عورت بنایا. آپ کیا کہتے ہیں, عورت خود مرد پیدا کر دے, تو وہ کہتے کہ ہمیں مرد کی برابر کر دے. مطلب سارے جو لطفہ ہے, سارے جو عزت اللہ نے دیا ہے آپ کو پسند نہیں ہے. آپ کو مرد بننا ہے, آپ کو نیچے گرنا ہے, آپ خود گرنا کیوں چاہتے ہیں, یہی بات ہے نا. یہ بتائیں کہ آپ پاکستان ڈفرینٹ پلیسز پہ آپ گئی ہیں, آپ مختلف جگہ پہ پاکستان گھومی ہیں, تو آپ نے کبھی نوٹ کیا کہ عورت جو ہے, ایک لڑکی ہے, اسے رائٹس نہیں ملتے, اسے حقوق نہیں ملتے, کبھی آپ نے ایسا نوٹ کیا؟ مجھے ایسا کبھی نہیں لگا کہ یہاں پہ عورت کو حقوق نہیں مل رہے, عزت نہیں مل رہا ہے, بلکہ الٹا مجھے لگا کہ یہاں پہ عورت کو سب سے زیادہ عزت دیا جاتے ہے. جیسے ہم ابھی ہوٹل میں رہے, تو یہاں پہ کی جو اسٹاف ہے نا وہ روم تک نہیں آتے نا عورت, کیونکہ عورت ہے وہ مرد سے پوچھتے کہ کیا ہم اندر آ سکتے ہیں. یہ ہوتا ہے عزت. چھوٹے چیز ہم نوٹس کرتے اور ہم دیکھتے کہ آخر یہاں پہ پاکستان میں عورت کو عزت دیا جاتے بہت زیادہ. پھر مجھے خود سمجھ نہیں آ رہا کہ ان کو کیا چاہیے. قسم سے میں بہت اپسیٹ ہو گئی ہے, میں بہت اپسیٹ, بہت پریشان ہو گئی ہے کہ یہ تو بہت برا ہوا ہے پاکستان کے ساتھ. ایک ایسا ملک ہے جہاں کیا کہتے ریپبلک, اسلامک ریپبلک ہے نا, تو پھر یہی ہونا چاہیے کہ میں نہیں کہتی ہوں کہ لبرلٹی نہیں ہونا چاہیے, کہ بس تھوڑا سا پتہ کہ ایک راستہ ہے, اسے آگے نہیں جانا چاہیے, بس میڈل میں کہیں رکنا چاہیے ہم. تو یہاں پہ بہت زیادہ لوگ گر رہے ہیں, بہت زیادہ. اچھا علینا, آپ وہاں سے آ کے آپ نے شلوار قمیض پہنی, آپ نے یہ ڈریس چوز کیا, لیکن وہ خواتین وہ جو یورپ والا ڈریس ہے وہ چوز کرنا چاہتی ہیں, تو کیا سوچتی ہیں کہ آپ نے یہ والا کیوں چوز کیا؟ میں نے یہ والا چوز کیا کیونکہ مجھے لگا کہ یہ پہن کے میں
लोगों के सामने ज़्यादा प्यारी हो गई हूँ. और प्यारी कैसे हो गई हूँ? क्योंकि मैं ज़्यादा इज़्ज़तदार हो गई हूँ. लाइक वो इज़्ज़त होता है, ये लिबास असली इज़्ज़त मांगती है. कोई मुझे देखे इस तरह तो वो मुझे इज़्ज़त के साथ देखते हैं कि हाँ सही, हाँ कोई इज़्ज़त से आपको अप्रोच करते हैं. अगर बाकी लिबास पहनूँ तो मुझे शायद वही इज़्ज़त ना मिले. मुझे ऐसे ही लग रहा है. ऐसी औरतों को क्या कहना चाहेंगी? मैं ये कहना चाहूँगी कि मैं यूरोपियन हूँ. मैंने पूरी ज़िंदगी ये जीन्स वगैरह पहनी हुई है, शर्ट्स वगैरह पहनी हुई है. मेरे नसीब अल्लाह की तरफ से यही था कि मुझे वो वाला दिखाए कि मैं ये वाला दिख सकूँ, मतलब वो वाला ज़िंदगी और ये वाला ज़िंदगी भी देखूँ. तो मुझे वो जीन्स यूरोपियन ज़िंदगी वो मुझे नहीं चाहिए, वो सही नहीं है. वो इसमें इज़्ज़त है, जिसमें इज़्ज़त है वहाँ सब कुछ है, वही चूज़ करना चाहिए. हाँ थैंक यू सो मच. एक हो गया, अब सेकंड.